आधी रात का वक़्त है। शायद यह महीने की सबसे तारीक रात है। अंधेरे में कब्रों पर झुके हुए तकोने और चौकोर कुतबे सायों की तरह लग रहे हैं, जो कब्रों के ऊपर झुककर साकत हो गए हैं। हर तरफ मौत की खामोशी और सन्नाटा छाया हुआ है। एक पुरइसरार सी धुंध चारों तरफ फैली हुई है, जिसने कब्रिस्तान की मातमी फिजा को और ज़्यादा सोगवार बना दिया। इस खामोशी और सन्नाटे में थोड़ी थोड़ी देर बाद दबी दबी घुटी घुटी एक इंसानी आवाज़ सुनाई दे जाती है। कभी ये आवाज़ एक लंबी कराह में तब्दील हो जाती। एक लम्हे के लिए ये आवाज़ खामोश हो जाती और उसके बाद ठक ठक की आवाज़ आने लगती, जैसे कोई लकड़ी के किसी तख्ते को उखाड़ने की कोशिश कर रहा हो। कब्रिस्तान की ये पुरइसरार खामोशी में ये रोंगटे खड़े कर देने वाली आवाज़ एक कब्र के अंदर से आ रही है, और ये ताज़ा बनी हुई कब्र है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है हॉरर नावल अफरीती एपिसोड नंबर 10। जमशेद गार के तंगो तरीफ शगाफ में दाखिल हो गया। गार में अंधेरा था और वो गायब था, इसलिए जितनी तेज़ चल सकता था चलने लगा। गायब होने की वजह से उसे अंधेरे में कुछ कुछ दिखाई दे रहा था। गार में गर्मी थी, फिज़ा में शमशान में जलने वाले मुर्दों की बदबू थी। जमशेद जल्दी से जल्दी उस गार में से निकलकर इंसानों की दुनिया में पहुंच जाना चाहता था। उसके और इंसानों की दुनिया के दरमियान सिर्फ ये गार ही तो हायल था। आरती ने कहा था कि गार ज़्यादा तवील नहीं है। गायब होने की वजह से उसका वज़न काफ़ी हल्का हो गया था और वो आम रफ्तार से ज़्यादा तेज़ चल रहा था। गार में काफ़ी दूर निकल जाने के बाद एक जगह बादलों की गर्ज और बिजली की कड़क का धमाका हुआ। जमशेद काम का रह गया। फ़ौरन समझ गया कि इफरीती डाइन गार में आ गई है, और अगर वो उसकी ज़िद में आ गया तो वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी। मगर इंसानों की दुनिया में पहुंचने की शदीद ख्वाहिश और इंसानों की दुनिया के करीब होने की वजह से जमशेद में एक नई ताकत आ गई थी। उसने अपनी रफ्तार मज़ीद तेज़ कर दी। बिजली की कड़क और बादलों की गर्ज के साथ अब बिजली भी चमकने लगी थी। बिजली चमकती तो गार में एकदम रोशनी हो जाती। इफरीती डाइन उसके सर पर पहुंच चुकी थी। उसने जमशेद को गैबी हालत में भी देख लिया था। जमशेद उछलकर गार में उड़ने लगा। इफरीती डाइन भयानक डरावनी आवाज़ें निकालती जमशेद के पीछे पीछे आ रही थी। जमशेद खौफज़दा होने के बावजूद जान बचाने की खातिर ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ी के साथ गार में आगे ही आगे उड़ता जा रहा था। वो इफरीती डाइन से 40-50 कदम आगे था। इफरीती डाइन उस पर ज़बरदस्त गर्जदार आवाज़ के साथ आग का शोला फेंका। आग का शोला जमशेद के पीछे आकर गिरा। खौफनाक धमाके से गार लर्ज़ उठा। जमशेद और तेज़ी से उड़ने लगा और उसे दूर गार में सफ़ेद रोशनी दिखाई देने लगी। ये इंसानों की दुनिया की रोशनी थी। उसकी मंजिल उसके साथ ही जमशेद का हौसला बढ़ गया। इफरीती डाइन ने आग का एक और शोला जमशेद पर फेंका। ये शोला जमशेद के कंधे को छूता हुआ आगे निकल गया, लेकिन इंसानों की दुनिया की रोशनी अब गार में दाखिल हो रही थी। इंसानों की दुनिया की रोशनी को देखकर इफरीती डाइन की रफ्तार सुस्त हो गई। उसे इंसानों की दुनिया में जाने की इजाज़त नहीं थी, मगर वो अपने दुश्मन को ज़िंदा भी नहीं छोड़ना चाहती थी। उसकी वजह से तो वो फांसी पर लटक गई थी। उसकी गर्दन लंबी हो गई थी और शैतानी देवताओं ने उसे अपनी दुनिया से निकाल दिया था। इफरीती डाइन जमशेद से अपनी इस बेइज्जती और शिकस्त का इंतकाम लेना चाहती थी, लेकिन इंसानों की दुनिया की रोशनी उसे आगे जाने से रोक रही थी। जमशेद परवाज़ करता उससे दूर निकल गया। इफरीती डाइन ने बेबसी और गुस्से की हालत में गज़बनाक होकर एक काला मंत्र पढ़कर जमशेद पर फूंका और चीख मारकर कहा, मेरा काला मंत्र काले असेब का रूप बदलकर तेरा पीछा करेगा।
جمشید نے افریتی ڈائن کی آواز سن لی تھی، مگر اب وہ افریتی ڈائن کی پہنچ سے دور نکل چکا تھا۔ غار میں روشنی ہی روشنی ہو گئی اور ایک مدت کے بعد اسے انسانوں کی دنیا، اپنی دنیا کی خوشگوار تازہ ہوا کے جھونکے محسوس ہونے لگے۔ وہ سفید روشنی کے غبار میں غار سے باہر نکل گیا۔ غار سے باہر نکلتے ہی اسے ایک شدید جھٹکا لگا اور وہ فضا میں اچھل کر زمین پر گر پڑا۔ اسے کوئی خبر نہیں تھی کہ وہ کب تک بے ہوشی کی حالت میں پڑا رہا۔ جب اسے ہوش آیا تو اس کے چاروں طرف دن کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ یہ انسانوں کی دنیا کی روشنی تھی۔ اس کے اوپر درختوں کی شاخیں جھکی ہوئی تھی، جن کے درمیان میں سے نیلا آسمان نظر آ رہا تھا۔ جمشید انسانوں کی دنیا میں واپس آ چکا تھا۔ فرط مسرت سے وہ اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے جوش میں آ کر اپنے دونوں بازو پھیلا دیے۔ تب اس نے دیکھا کہ وہ غائب نہیں تھا، اسے اپنا جسم نظر آ رہا تھا۔ اسے یاد آ گیا، آرتی نے کہا تھا کہ انسانوں کی دنیا میں پہنچتے ہی کالے موتی کا وہ طلسم جس کی وجہ سے تم غائب ہو ختم ہو جائے گا اور تم نظر آنے لگو گے۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ کالے موتی کی دوسری طلسمی طاقت قائم رہے گی اور اسے جیب میں رکھ لینا، وہ تمہیں انسانوں کی دنیا کی بد روحوں سے محفوظ رکھے گا، اور اگر افریتی ڈائن کا کوئی خاص چلا کر کے روپ بدل کر تمہاری تلاش میں انسانوں کی دنیا میں آ گئی تو جب تک یہ کالا موتی تمہارے پاس ہوگا وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی۔ جمشید نے فوراً کالا موتی منہ میں سے نکال کر اپنی جیب میں رکھ لیا۔ سب سے پہلے وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ وہ کہاں پر ہے اور جہاں پر وہ ہے وہ کون سی جگہ ہے۔ وہ اسی لباس میں تھا جس لباس میں وہ اس رات قبرستان میں نستور جادوگر کی قبر میں چلا کرنے بیٹھا تھا۔ اس نے چاروں طرف دیکھا، اس نے اس جگہ کو پہچان لیا۔ یہ جگہ شہر کی کچی آبادی والے کھیت تھے۔ وہاں سے جمشید کی نئی کالونی والا مکان زیادہ دور نہیں تھا۔ وہ پیدل ہی چل پڑا۔ راستہ اسے معلوم تھا۔ اپنی دنیا کی روشنی اور تازہ فضا میں آنے کے بعد جمشید اپنے آپ کو تازہ دم اور صحت مند محسوس کر رہا تھا۔ مردوں کی زیر زمین دنیا میں بیتے ہوئے بھیانک لمحوں کو یاد کر کے اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے اس نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہو۔ وہ اس ڈراؤنے خواب کو بھول جانا چاہتا تھا۔ کچی آبادی میں سے گزر کر وہ سڑک پر آ گیا اور یہ سڑک اسی کالونی کو جاتی تھی جہاں جمشید کا مکان تھا۔ انسانوں کی دنیا میں داخل ہونے کے بعد اسے بھوک اور پیاس محسوس ہونے لگی۔ اس کے سارے انسانی حواس بیدار ہو گئے تھے۔ وہ سوچ رہا تھا کہ گھر میں جاتے ہی اپنی پرانی خادمہ رانی سے کہے گا کہ فوراً اس کے لیے مزیدار کھانا تیار کرے۔ بڑی سڑک کو چھوڑ کر وہ چھوٹی سڑک پر ہو گیا۔ یہ سڑک اس کی کالونی میں سے گزرتی تھی۔ اسے نئی کالونی کے مکان اور بلڈنگیں دن کی دھوپ میں صاف نظر آنے لگیں۔ ان مکانوں میں دور سے اسے اپنا مکان بھی نظر آ گیا جو کالونی کی آبادی سے ذرا ہٹ کر واقع تھا۔ اپنے مکان کو دیکھ کر اس کے جسم میں خوشی کی لہر دوڑ گئی اور اس نے اپنی رفتار تیز کر دی۔ اب وہ کالونی کے بڑے بازار میں آ گیا۔ بازار کی دکانیں کھلی تھی، لوگ خرید و فروخت کر رہے تھے۔ سارے دکاندار اسے جانتے تھے اور جب جمشید بازار میں سے گزرتا تھا تو دکاندار اسے ایک نظر ضرور دیکھ لیا کرتے تھے۔ جمشید کے کالے جادو کی وجہ سے محلے کے لوگ اسے پسند نہیں کرتے تھے، لیکن جمشید کبھی کبھی کسی دکاندار سے سلام علیک لے لیا کرتا تھا۔ بازار میں سے گزرتے ہوئے اس نے محسوس کیا کسی دکاندار نے اس کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا تھا۔ اسے یقین تھا کہ اس کو زندہ حالت میں دیکھ کر دکاندار حیران ہو کر یا ڈر کر بھاگ جائیں گے، لیکن کسی پر کوئی اثر نہ ہوا۔ بازار میں نلکے وغیرہ مرمت کرنے والے کی دکان تھی جس کا بوڑھا مالک چوری چھپے اس کے پاس سفلی عمل کے تعویذ وغیرہ لکھوانے آ جایا کرتا تھا۔ جب جمشید اس کی دکان کے قریب سے گزرتا تھا تو بوڑھا دکاندار اسے ضرور سلام وغیرہ کر لیا کرتا تھا۔ جمشید کو یقین تھا کہ بوڑھا اسے دیکھ کر شاید ڈر کے مارے بے ہوش ہو جائے گا، لیکن اس روز جب وہ اس کی دکان کے قریب سے گزرا
तो बूढ़े दुकानदार ने उसे एक सरसरी नज़र से देखा और फिर अपने काम में मसरूफ़ हो गया। उसने आदत के मुताबिक जमशेद से कोई सलाम दुआ भी ना ली, जैसे उसने जमशेद को बिल्कुल ना पहचाना हो। जमशेद आगे निकल गया। बाजार के कोने में गोश्त बेचने वाले की दुकान थी। दुकान के बाहर एक कुत्ता बैठा रहता था। जमशेद जब भी कसाब की दुकान के करीब से गुजरता तो ये कुत्ता उड़कर उसके पास आ जाता और थोड़ी दूर उसके साथ चलकर वापस कसाब की दुकान पर चला जाता था। उस रोज़ भी कुत्ता कसाब की दुकान के बाहर बैठा हुआ था। जमशेद उसके करीब से गुजरा तो कुत्ते ने उसकी तरफ आंख उठाकर भी ना देखा। जमशेद को कुछ ताज्जुब ज़रूर हुआ, लेकिन वो ये सोचकर मुस्कुरा दिया कि ये शायद कुत्ता अभी तक उसे मुर्दा समझ रहा है। बाजार में से गुजरने के बाद वो एक खेत के किनारे किनारे चलता अपने मकान के दरवाजे पर आ गया। अपने मकान को देखकर उसे लगा जैसे उसे नई ज़िंदगी मिल गई हो। दरवाज़ा बंद था। उसने दरवाजे को धकेला तो वो खुल गया और उसे अपने मकान में दाखिल होने के लिए किसी से इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं थी। वो मकान में दाखिल हो गया। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनकर जमशेद की मुलाजमा रानी जल्दी से कौन है कहती हुई किचन से बाहर आ गई। जमशेद दालान में आ गया था और उसने रानी को देखते ही कहा, रानी, मुझसे ये मत पूछना कि मैं दोबारा कैसे ज़िंदा हो गया हूँ। पहले मुझे कुछ खाने को दो और उसके बाद मैं तुम्हें सब कुछ बता दूँगा मैं कहाँ था और मेरे साथ क्या गुजरी। यकीन करो, मैं मरा नहीं था बल्कि ज़िंदा था। मुझे ज़िंदा दफन कर दिया गया था। जमशेद यही तवक्का कर रहा था कि उसे देखते ही रानी की चीख निकल जाएगी और वो गश खाकर गिर पड़ेगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल ना हुआ। उसकी बजाय रानी ने हैरान होकर पूछा, तुम कौन हो भाई? बगैर पूछे कैसे अंदर आ गए? अगर जमशेद जी से मिलने आए हो तो उनका कुछ रोज़ पहले इंतकाल हो गया है। अब जमशेद के हैरान होने की बारी थी। उसने रानी से कहा, रानी, ये तुम क्या कह रही हो? मैं जमशेद हूँ। तुमने मुझे पहचाना नहीं? लोगों ने मुझे ज़िंदा दफन कर दिया था। बड़ी मुश्किल से कब्र में से निकल कर आया हूँ। रानी के चेहरे पर खौफ और दहशत का नामो निशान नहीं था। वो सिर्फ परेशान और घबराई हुई थी। कहने लगी, भाई तुम यहाँ बैठो, मैं अभी आती हूँ। जमशेद यही समझा कि उसकी पुरानी मुलाजमा रानी का शायद दिमाग चल गया है, वरना ये कुछ हो सकता था और वो अपने मालिक जमशेद को ना पहचाने। इस दौरान रानी घबराकर मकान से बाहर निकल गई। जमशेद अपने कमरे में चला गया। रानी मकान से निकलकर भागी भागी कसाब की दुकान पर पहुंची और कहा, हमारे घर में कोई चोर उचक्का घुस आया है, कहता है कि मैं तुम्हारा मालिक हूँ। कसाब ने यह सुना तो काम छोड़कर गद्दी से उठा और आसपास के दुकानदारों को बुलंद आवाज़ में कहा, रानी के घर में कोई डाकू आ गया है, चलो उसको पकड़कर पुलिस के हवाले करते हैं, जल्दी चलो। 6-7 दुकानदार फौरन रानी के घर में पहुंच गए। रानी उनके आगे आगे थी। देखा कि मकान का दालान खाली था। केमिस्ट शॉप वाले शाहजी ने कहा, यहाँ तो कोई नहीं है। रानी ने परेशानी से कहा, वह ज़रूर ऊपर वाले कमरे में होगा। सारे दुकानदार ऊपर वाले कमरे की तरफ बढ़े। कसाब ने दुकान से उठते वक्त एक छुरी अपने हाथ में पकड़ ली थी। जमशेद इस वक्त तख्त पोश पर बैठा काले जादू की एक किताब देख रहा था। अचानक इतने सारे लोगों को कमरे में दाखिल होते देखकर वो उठ खड़ा हुआ। रानी उनके आगे आगे थी। जमशेद बड़ा हैरान हुआ कि रानी महल्ले के दुकानदारों को वहाँ किस लिए ले आई है। वो उन सारे दुकानदारों को पहचानता था। उसने हैरानी के साथ पूछा, आप लोग कैसे आए हैं? केमिस्ट शॉप के मालिक शाह जी ने आगे आकर कहा, तुम कौन हो और इस मकान में कैसे घुस आए हो? कसाब ने कहा, शाह जी, इससे क्या पूछते हो? ये कौन है? ये चोर उचक्का है, इसको पकड़कर पुलिस के हवाले करना चाहिए। जमशेद इंतहाई तजब की हालत में एक एक का मुंह तक रहा था। उसका ख्याल था कि ये महल्ले के लोग हैं, उन्होंने ही जमशेद को कब्रिस्तान में दफन किया था। चुनाचा उसे देखकर ये लोग भी खौफजदा हो जाएंगे और शायद डर कर भाग भी जाएं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं हुई थी। सब के सब उसे कहर बड़ी नज़रों से देख रहे थे।
बल्कि उल्टा शाहजी ने ये पूछा कि तुम कौन हो। हालांकि वह जमशेद की शक्ल व सूरत से अच्छी तरह वाकिफ थे। जमशेद ने बड़े इत्मीनान के साथ कहा, शाहजी, मैं आपका हमसाया आमल जमशेद हूँ। आप लोगों ने मुझे मुर्दा समझकर कब्र में दफन कर दिया था, मगर मैं मरा नहीं था, जिंदा था और सकते की हालत में था। कब्र में दफन होने के दूसरे ही रोज़ मुझे होश आ गया था और सख्त जद्दोजहद के बाद अब कब्र से निकलकर अपने घर आया हूँ। लॉन्ड्री की दुकान वाले मालिक साहब बोले, शाहजी, ये तो कोई पागल है या कोई बड़ा मक्कार चोर है, इसे थाने में ले चलना चाहिए। कसाब ने मलिक साहब की हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा, हाँ शाहजी, इसे पकड़कर थाने ले चलते हैं, वहाँ ये अपने आप सब कुछ बक देगा। दो आदमियों ने फौरन जमशेद के दोनों बाजू दबोच लिए। जमशेद ने रानी की तरफ देखकर कहा, रानी, तुम तो मेरी पुरानी मुलाजमा हो, क्या तुम भी मुझे नहीं पहचाना? तुम लोगों को क्या हो गया है? मैं आमल जमशेद हूँ, मैं मरा नहीं हूँ। लेकिन वहाँ जब हर कोई उसे पहचानने से इनकार कर रहा था तो उसकी कौन सुनता, और महल्ले के लोग उसे पकड़कर इलाके के पुलिस स्टेशन ले गए और कहा, ये कोई चोर डाकू दहशतगर्द है जो महल्ले के आमल जमशेद के घर घुस आया था, जिसे फौत हुए 1 हफ्ता गुजर चुका है। थाने में जमशेद को ज़मीन पर बिठा दिया गया और पूछ गुछ शुरू हो कर दी। इत्तेफाक से वहाँ एक कांस्टेबल आ गया जिसको जमशेद जानता था और जो जमशेद को भी जानता था और कई बार उसके मकान पर जादू टूना कराने आया था। उसे देखते ही जमशेद बेइख्तियार बोल उठा, उमरदीन, इन्हें बताओ कि मेरा नाम आमल जमशेद है और तुम मुझे जानते हो। कांस्टेबल उमरदीन ने हैरान सा होकर पहले गौर से जमशेद को देखा और फिर दूसरे कांस्टेबल को देखकर बोला, ओए, ये किस पागल को ले आए हो? दूसरा कांस्टेबल हंसकर बोला, ये कार्टून नई कॉलोनी वाले यहाँ छोड़ गए हैं। पुलिस को पहले शुबा था कि शायद जमशेद का ताल्लुक दहशत गर्दों के किसी गिरोह से है, लेकिन बहुत जल्द उन्हें यकीन हो गया कि यह शख्स ज़हनी तौर पर बीमार है, चुनाचा उन्होंने उसे छोड़ दिया। जमशेद थाने से निकलकर सोचने लगा कि ये उसके साथ क्या हो रहा है। अचानक उसे ख्याल आया कि अपनी शक्ल तो देखी जाए, कहीं ऐसा तो नहीं है कि मुर्दों की ज़ैर ज़मीन दुनिया से निकलने के बाद उसकी शक्ल सूरत ही बदल गई हो। नई कॉलोनी के पुलिस स्टेशन के करीब ही एक सिनेमा हाउस था। जमशेद सिनेमा हाउस के बाथरूम में चला गया। वहाँ मुंह हाथ धोने वाले सिंक के पीछे आईना लगा था। वो धड़कते हुए दिल के साथ आईने के सामने आ गया और गौर से अपनी शक्ल को देखने लगा। उसकी शक्ल बिल्कुल नहीं बदली थी। जिस शक्ल सूरत के साथ वो चिल्ला काटने कब्रिस्तान में गया था, उसकी वही शक्ल सूरत थी। ज़रा सी भी तब्दीली नहीं आई थी। वही आंखें, वही नाक नक्शा, ऐसे ही भूरे रंग के थोड़े थोड़े उड़े हुए सर के बाल। उसने चेहरे के नकोश को टटोल कर भी देखा। जमशेद अपनी असली और पैदाइशी शक्ल में था। फिर वो लोग उसे पहचानने से क्यों इनकार कर रहे थे जो उसे तकरीबन हर रोज़ देखते रहे थे। हैरत की बात यह थी कि उसकी मुलाजमा रानी ने भी उसे नहीं पहचाना था। अपना शक दूर करने के लिए सिर्फ एक ही जगह बाकी रह गई थी। ये जमशेद की अकलौती बड़ी बहन थी जो अंदरूने सिंध रहती थी। जमशेद ने उसी वक्त सिंध जाने का प्रोग्राम बना लिया। उसने अपने जेबों की तलाशी ली। एक जेब में आरती का दिया हुआ काला मोती था जो उसने वहाँ से निकाल कर जैकेट की अंदरूनी जेब में रख लिया। एक जेब में एक भरा हुआ बटवा निकल आया। ये बटवा उसका नहीं था। उसने कभी पैसे बटवे में नहीं रखे थे। वो बटवा रखने के सख्त खिलाफ था। बड़ा हैरान हुआ, ये बटवा उसकी जेब में कहाँ से आ गया। उसने बटवा खोला तो उसमें कितने ही करेंसी नोट थे और उसका ख्याल अपनी हमदर्द आरती की तरफ चला गया। पाकिस्तानी करेंसी नोटों से भरा हुआ बटवा ज़रूर आरती ने ही उसके जेब में डाल दिया होगा, इस ख्याल से कि ये पैसे इंसानी की दुनिया जाकर उसके काम आएंगे। उसने एक कोने में जाकर नोट गिने। ये 16-17 हज़ार रुपये के करीब रकम थी। जमशेद ने जल्दी से बटवा बंद करके अंदर वाली जेब में रख लिया और सोचने लगा कि इस वक्त अगर उसकी जेब खाली होती तो वो क्या करता, किसके पास जाता। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे आरती को मालूम था
کہ انسانوں کی دنیا میں واپس جانے کے بعد اس کے ساتھ یہ حادثہ ضرور پیش آئے گا اور اس کی قریبی جاننے والے بھی اسے نہیں پہچان سکیں گے۔ مگر آرتی نے اسے بتایا نہیں تھا۔ جمشید کو سخت بھوک لگ رہی تھی۔ سب سے پہلے اس نے ایک ریستوران میں بیٹھ کر کھانا کھایا، پھر ریلوے اسٹیشن کی طرف چل پڑا۔ صوبہ سندھ کی طرف جانے والی ٹرین اسے 2 گھنٹے کے بعد ملی۔ وہ ٹکٹ لے کر اس میں سوار ہو گیا۔ دوسرے دن دوپہر کے وقت اپنی بڑی بہن کے گاؤں پہنچ گیا۔ ڈرتے ڈرتے اپنی بہن کے مکان کے باہر آ کر کھڑا ہو گیا۔ دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ دروازے پر دستک دی۔ اندر سے اس کی بہن نے ہی دروازہ کھولا اور سر پر دوپٹہ لیتے ہوئے پوچھا، بھائی صاحب آپ کو کس سے ملنا ہے؟ جمشید کے دل پر ایک چوٹ سی لگی اور اس کی بڑی بہن نے بھی اسے نہیں پہچانا تھا۔ وہ کیا کر سکتا تھا، کیا کہہ سکتا تھا؟ بس حسرت و یاس کے ساتھ اپنی بہن کی طرف تکتے ہوئے بولا، بہن جی آپ کا ایک بھائی ہے جس کا نام جمشید ہے، مجھے اس سے ملنا تھا۔ جمشید کی بڑی بہن نے اداس لہجے میں کہا، میرا بھائی جمشید کو فوت ہوئے تو 1 ہفتہ گزر گیا ہے۔ یہ کہہ کر دروازہ بند کرنے لگی تو جمشید نے ہاتھ سے دروازے کو پکڑ لیا اور بولا، آپا میں ہی جمشید ہوں، تمہارا بھائی، کیا تم نے مجھے نہیں پہچانا؟ یہ سن کر جمشید کی بہن گھبرا گئی اور اس نے اندر سے اپنے خامند کو آواز دی، ذرا باہر آنا، کوئی پاگل آ گیا ہے۔ جمشید کا اب وہاں رکنا بھی بیکار تھا۔ وہ تیزی سے پلٹ کر واپس چل دیا۔ وہ ایک کھیت میں سے گزر رہا تھا کہ اس کی بڑی بہن کا خامند اس کے سامنے آ کر غصے میں بولا، کون ہو تم؟ میرے گھر کیا کرنے آئے تھے؟ جب اس کے بہنوئی نے بھی جمشید کو نہ پہچانا تو جمشید سمجھ گیا کہ کھیل ختم ہو چکا ہے، اب کسی وضاحت کی ضرورت باقی نہیں رہی۔ ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا اور اپنی بہن کے خامند سے بولا، سائیں میری خطا معاف کر دو، میں عامل جمشید کی تلاش میں آیا تھا۔ اس کے بہنوئی نے کہا، مگر تم تو میری بیوی کو کہہ رہے تھے کہ تم خود جمشید ہو، کیا تم کوئی پاگل ہو؟ کہاں سے آئے ہو؟ جمشید نے بڑے انکسار سے کہا، سائیں معاف کر دو، غلطی ہو گئی، اب اس گاؤں میں کبھی نہیں آؤں گا۔ اس کے بہنوئی نے جمشید کو برا بھلا کہتے ہوئے خبردار کیا کہ اگر وہ دوبارہ اس کے گاؤں میں نظر آیا تو اس کی خیر نہیں۔ کھیل واقعی ختم ہو چکا تھا۔ جمشید کو شدید اکیلے پن کا احساس ہوا۔ اسے لگا کہ ساری دنیا میں وہ تنہا رہ گیا ہے، جس کو کوئی نہیں جانتا، کوئی نہیں پہچانتا تھا۔ جمشید گاؤں کے چھوٹے سے اسٹیشن پر آ کر بیٹھ گیا اور سوچنے لگا، یہ اس کے ساتھ کیا ہو گیا ہے اور آگے اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اچانک عفریتی ڈائن کے الفاظ اس کے ذہن میں گونجنے لگے، اور جب وہ مردوں کی زیر زمین ہولناک دنیا کے آخری غار میں سے گزر رہا تھا اور عفریتی ڈائن نے اس پر آخری بار اپنا کالا منتر پڑھ کر پھونکا تھا اور کہا تھا، میرا کالا منتر کالے اسیب کا روح بدل کر تمہارا پیچھا کرے گا۔ جمشید نے غور کیا تو اسے یقین ہو گیا کہ یہ عفریتی ڈائن کے کالے منتر کا ہی بد اثر ہے جو کالا اسیب بن کر اس کے پیچھے لگ گیا ہے، اور جس نے اس کو جاننے پہچانے والوں کی آنکھوں کے آگے پردہ ڈال دیا ہے۔ اس پر انہیں جمشید کی اصلی شکل کی جگہ کسی دوسرے آدمی کی شکل نظر آنے لگی ہے۔ یہ بڑا اذیت ناک انتقام تھا جو عفریتی ڈائن نے جمشید سے لیا تھا، کیونکہ شاید وہ جان گئی تھی کہ جمشید کے پاس آرتی کا دیا ہوا کالا موتی موجود ہے، جس کی موجودگی میں وہ جمشید کو ہلاک نہیں کر سکے گی۔ چنانچہ اس نے اپنا انتقام لینے کے لیے پہلا قدم یہ اٹھایا تھا کہ جمشید کو اپنوں میں اجنبی بنا دیا تھا، اور ساری دنیا میں وہ اکیلا رہ گیا۔ خود اس کی بہن نے بھی اسے پہچاننے سے انکار کر دیا تھا۔ اب جمشید کو آرتی کے کالے موتی کی حقیقت اہمیت کا احساس ہوا تھا۔ یہ کالا موتی اس کی زندگی کے لیے بے حد ضروری ہو گیا تھا۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈال کر موتی کو ٹٹول کر دیکھا اور اسے سنبھال کر اندرونی جیب میں ہی رہنے دیا۔ وہ سوچنے لگا کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ اس کا گھر بار، اس کا ماضی، اس کا کاروبار، یہاں تک کہ اس کی بہن بھی اسے چھین لی گئی تھی، اور اس کے پاس تھوڑی بہت رقم بھی تھی، اور اس کے پاس ایک ایسا فن بھی تھا
جس کی مدد سے وہ جہاں چاہے بیٹھ کر اپنی نئی زندگی شروع کر سکتا تھا۔ اب اسے یہ فیصلہ کرنا تھا کہ اپنا جادو ٹونے کا کام کسی شہر میں جا کر شروع کر دے۔ یہ ایسا کاروبار تھا وہ کسی بھی شہر، کسی بھی گاؤں میں جا کر شروع کر سکتا تھا، کیونکہ ضعیف الاعتقاد اور سیدھی راہ سے بھٹکے ہوئے لوگ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، لیکن مردوں کی زیر زمین دنیا میں گنہگار روحوں کو اپنے برے اعمال اور گناہوں کی سزا بھگتتے دیکھ چکا تھا۔ ان عبرت انگیز مناظر کو یاد کر کے جمشید کی روح کانپ گئی، اور اس نے اسی لمحے فیصلہ کر لیا کہ وہ صرف ایسے لوگوں کے لیے جادو ٹونا کرے گا جو ایسے بیمار ہوں کہ جنہیں ڈاکٹروں نے بھی جواب دے دیا ہو، جنہیں کسی اپنے گمشدہ عزیز یا بچے یا بہن بھائی کی تلاش ہو۔ وہ جادو ٹونے کے ذریعے کوئی ناجائز کام نہیں کرے گا۔ کافی سوچ و بچار کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ سب شہر اس کا کاروبار کے لیے ایک جیسے ہی ہیں، پھر کیوں نہ وہ اسی شہر یعنی لاہور میں ہی جا کر اپنا کاروبار شروع کر دے۔ اس شہر میں اس نے ایک عرصہ بسر کیا تھا اور لاہور سے اسے ایک لگاؤ بھی ہو گیا تھا۔ اس کے علاوہ وہاں آرتی سے ملنے کا امکان بھی تھا، کیونکہ آتش پرستوں کا قدیم اور ویران قبرستان بھی اسی شہر کے نواح میں تھا، جس کے نیچے مردوں کی دنیا میں اس کی آرتی سے ملاقات ہوئی تھی۔ اسے یقین تھا کہ اب صرف آرتی ہی اس پر سے عفریتی ڈائن کے کالے اسیب کا بد اثر دور کر سکتی ہے، جس کے بعد اس کے جاننے والوں میں اس کی اصلی شناخت واپس آ سکے گی، اور واپس اپنی نئی کالونی والے مکان میں جا کر اپنی پرانی گدی سنبھال سکتا تھا۔ وہ گاڑی میں سوار ہو کر لاہور آ گیا۔